नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों, आज हमारा मौजू है अदरक, लहसुन और अनार की चटनी के बारे में। इससे पहले कि मैं आपको ये बताऊं कि अदरक के फ़ायदे क्या हैं, अनार के फ़ायदे क्या हैं और लहसुन के फ़ायदे क्या हैं, इनमें क्या क्या चीज़ पोशीदा है, अल्लाह तबारक व तआला ने इसमें कौन सी अजीब चीज़ें रखी हैं जो हमारे जिस्म के लिए बेहद फ़ायदेमंद है, और फिर मैं बताऊंगा कि चटनी के फ़ायदे क्या हैं। इससे पहले कि मैं आपके सामने उसके फ़वाइद रखूं, मुनासिब समझता हूं कि आप हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, ताकि दूसरे लोग भी इससे भरपूर फ़ायदा हासिल कर सकें। लहसुन खाने को हम लोग बेहद पसंद करते हैं। लहसुन खाना सेहत के लिए अच्छा होता है। लहसुन में ऐसे एंटीबायोटिक फ़ायदे होते हैं जो हमें बहुत सी बीमारियों से बचाते हैं। ये एक दवा की तरह भी इस्तेमाल होता है और खाने में जायके के लिए भी इस्तेमाल होता है। ये दिल में जमी हुई चर्बी को और नसों में जमी हुई चर्बी, शरीयानों को, यानी जो नसों में चर्बी जम जाती है उसको ये साफ़ करता है। लीवर के ऊपर जो फैट जमा हो जाता है उसको साफ़ करता है। हमारे पेट में जो खाना जाता है उसको हज़म करता है। ये उसको हज़म करने की भरपूर सलाहियत रखता है और पेट को कम करता है, आंतों को साफ़ करता है। इसके अलावा इसके बहुत से फ़ायदे हैं। दूसरी चीज़ आती है अदरक। अदरक एक ज़माने से खानों को लजीज बनाता है, जायके के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये बेहद फ़ायदेमंद है। ये खाने में जब पड़ता है तो अपनी लज्जत पैदा कर देता है, मुंह की बदबू को दूर करता है, ख़राश को मिटाता है। अगर खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, बलगम वग़ैरह होता है तो उसको भी दूर करता है। फालिज, लकवा वग़ैरह में भी फ़ायदेमंद साबित हुआ है। ये गर्म मिजाज रखता है और फेफड़ों में जमे हुए कफ को, बलगम को दूर करता है, दिमाग को साफ़ करता है। इसको ये समझ लीजिए कि हमारे जिस्म में जो गंदगी है उसको साफ़ करने की बेहतरीन झाड़ू है, जो हमारे जिस्म से तमाम गलीज़ मादे को निकाल देता है। ये अदरक बेहद फ़ायदेमंद हमारे जिस्म के लिए साबित हुआ है। अब तीसरी चीज़ आती है अनार। अनार के बारे में तो आपने बहुत मर्तबा सुना होगा कि एक अनार 100 बीमार, यानी अनार में अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसी चीज़ें रखी हैं जो इंसान के जिस्म के लिए बेहद फ़ायदेमंद है। पहले तो उसकी बनावट देखिए कितना खूबसूरत होता है, और जैसे ही उसे साफ़ कीजिए तो अनार के दाने याकूत के मोतियों की तरीके से बिखरते हैं। बड़े खूबसूरत लगते हैं, हसीन लगते हैं, जमील लगते हैं, राना लगते हैं, इतने खूबसूरत होते हैं। तो इसके अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने बेहद फ़ायदे रखे हैं। अगर उसके फ़ायदे को आप जानेंगे तो आप उसका इस्तेमाल भी करना शुरू कर देंगे। इसमें फाइबर होता है, पोटाशियम होता है, इसमें प्रोटीन होता है और इसमें विटामिन के भी पाया जाता है। ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। ये खून को पतला करता है, दिल की शरीयानों को खोलता है, खून ज़्यादा पैदा करता है, ये खून खूब बनाता है और रतूबत को खारिज करता है। बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो ये 3 चीज़ें हुई, अनार, लहसुन और अदरक। इसकी आप चटनी बना लीजिए। अनार को, अदरक को, लहसुन को सबको बराबर बराबर लीजिए और इसकी चटनी बना लीजिए।
ہر کھانے میں اس کی چٹنی کا استعمال کیجیے، پھر آپ دیکھیں گے کہ آپ کا پیٹ کم ہوگا، آپ کا ہاضمہ درست ہوگا، بلغمی مزاج ہوگا تو وہ بھی بہتر ہوگا، آپ کے دل کو فائدہ ہوگا، آپ کے دماغ کو فائدہ ہوگا، آپ کی نسوں کو فائدہ ہوگا، آپ کے جسم میں کوئی بھی روگ باقی نہیں رہے گا۔ اس کا آپ معمول بنا لیں۔ اگر ہاتھ پیر سن ہوتے ہیں اس میں بھی فائدہ دے گا، درد ہوتا ہے اس میں بھی فائدہ دے گا، اگر کھانا ہضم نہیں ہوتا ہے، قبضیت ہو جاتی ہے تو قبضیت بھی دور ہوگی۔ یہ جب آپ استعمال کریں گے، انار کے دانے اور لہسن اور اس کے ساتھ ادرک تینوں کو برابر لے کر کے آپ چٹنی بنا لیجئے، صبح دوپہر شام تینوں ٹائم لیجئے۔ جب آپ تینوں ٹائم لیں گے تو انشاءاللہ آپ کے جسم میں وہ روانی ہوگی، وہ طاقت ہوگی، وہ توانائی ہوگی، وہ قوت ہوگی کہ اس کے کھانے کے بعد آپ کو بے حد فائدہ ہوگا۔ پھر صرف مردوں کے لیے نہیں، عورتوں کو بھی فائدہ کرے گا، ان کی اووری میں فائدہ کرے گا، ان کے جو زنانہ مرض ہوتے ہیں، عورتوں کے جو امراض ہوتے ہیں اس میں بھی فائدہ مند ہے، اور مردوں کے جو پوشیدہ امراض ہیں اس میں بھی فائدہ مند ہے، یعنی دونوں کے لیے یکساں فائدہ کرے گا۔ بالوں کے لیے فائدہ مند ہے، روشنی کے آنکھوں کی روشنی کے لیے فائدہ مند ہے، آنکھوں میں سوجن ہے اس میں بھی بہتر کام کرتا ہے، اگر کہیں آپ کے گیپ ہو گیا ہے اس میں بھی فائدہ مند ہے، اگر نسیں کمزور ہو رہی ہیں اس میں بھی فائدہ مند ہے، اگر جوڑوں میں درد ہو رہا ہے تو اس میں بھی فائدہ کرے گا۔ اگر آپ اسے صحیح ڈھنگ سے استعمال کریں گے، پھر ایک دن نہیں، 2 دن نہیں، 3 دن نہیں، بلکہ اس کو لگاتار استعمال کیجئے۔ لگاتار استعمال کریں گے، 2-3 مہینے تک برابر استعمال کریں گے تو اس چٹنی کے آپ بھرپور فائدے بھی دیکھیں گے۔ آپ چاہے بوڑھے ہوں، چاہے جوان ہوں، چاہے بچے ہوں، سب استعمال کر سکتے ہیں، عورتیں بھی استعمال کر سکتی ہیں، ہمارے بچیاں بھی استعمال کر سکتی ہیں۔ چٹنی لذیذ ہوتی ہے، بہتر ہوتی ہے، اور اس کو لذت دینے کے لیے ہلکا سا نمک ڈال لیجئے اور اس کو لذت مل جائے گی۔ لہسن، ادرک اور انار، یہ 3 چیزیں تو فٹ ہیں، لیکن اگر آپ ذائقہ ہی بنانا چاہتے ہیں تو تھوڑی سی کالی مرچیں بھی ڈال سکتے ہیں اور ہلکا سا نمک ڈال سکتے ہیں، پھر دیکھیے اس میں لذت کتنی ہو جاتی ہے۔ یہ بے حد فائدہ مند ہے میرے دوستو، تمام پیسے خرچ کرنے کے بجائے یہ روزانہ چٹنی کھانے کے ساتھ استعمال کریں تو آپ اس سے فائدہ حاصل کر سکیں گے، اور آپ اس کے فائدے حاصل کرنے کے بعد خود تو توانا ہوں گے، خود تو طاقتور ہوں گے، خود تو اس سے فائدہ اٹھائیں گے۔ جب آپ کو فائدہ ہوگا تو دوسروں کو بھی بتانے کی کوشش کریں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو دیسی ادویات استعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، قدرتی دوائیں استعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہمیں آپ کو شفا یابی عطا فرمائے۔ ساتھ ہی ساتھ میں عرض کر دوں کہ جب آپ چٹنی کھائیں تو اپنی صحت کے لیے، اپنی شفا یابی کے لیے اول آخر درود شریف پڑھیں، اور کم سے کم 1 مرتبہ انا اعطیناک الکوثر یعنی سورہ کوثر پڑھیں، اور پھر رب کی بارگاہ میں دعا کریں، انشاءاللہ آپ کو بھرپور فائدہ ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔